बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि उसी का शहर, वही मुद्दई, वही मुनसिब। हमें यकीन था हमारा कसूर निकलेगा। जी बिल्कुल, फैज़ हमीद साहब को, जनरल फैज़ हमीद साहब को क्लीन चिट मिल गई। कसूरवार ठहरे शहबाज शरीफ। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। बहुत ही होशरुबा किस्म के इंकशाफात, बहुत ही दिलचस्प तरीन किस्म की रिपोर्ट आई है, बहुत ही गज़बनाक रिपोर्ट आई है। ये जो फैज़ाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट आई, इस पे इसके ऐसे ऐसे दिलचस्प पहलू हैं, आप हाँफते कांपते रह जाएंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और मैं अर्ली माजरत कर लूँ, ज़रा पेशगी माजरत कर लूँ, थोड़ी वीडियो लेट हो गई है, मैं उसकी वजूहात बता दूँगा, लेकिन बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट मसाजिद में धड़ाधड़ अल्हम्दुलिल्लाह जारी और सारी हैं। इसके एंड पे भी एक वाटर प्रोजेक्ट लगा रहा हूं वीडियो, और गर्मियां आ गई हैं, साथ व्हील चेयर और साथ सिलाई मशीन के प्रोजेक्ट्स भी जारी हैं। जनाब आ जाइए फैज़ाबाद धरना कमीशन की रिपोर्ट। वही धरना कमीशन जिसके सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। चीफ जस्टिस साहब ने आर्डर किया था, धरना कमीशन बना। अख्तर अली साहब आईजी एक रिटायर्ड हैं, वो इसमें शामिल। एक वो जनाब एक आईजी इस्लामाबाद, उस वक़्त जो इस्लामाबाद के आईजी थे ताहिर आलम साहब, वो भी शामिल। एक मशाल खान साहब, वो 3 रुकनी कमीशन था। वैसे तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वो जिसको भी चाहे बुलाना चाहे वो बुला सकता है, लेकिन बुलाया होगा, फैज़ हमीद नहीं आया, जनरल बाजवा नहीं आया, वगैरह वगैरह। ठीक हो गया। अच्छा, इसमें बड़े एक हौलनाक किस्म के इंकशाफात भी हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। लुबे लुबाब ये है कि जनाब फैज़ हमीद साहब को भी क्लीन चिट मिल गया, जनरल बाजवा साहब को भी क्लीन चिट मिल गया, उस वक़्त बाकियों को भी सबको क्लीन चिट मिल गया। फड़या गया ने जनाब कौन, शहबाज शरीफ साहब, उनकी हुकूमत और पंजाब, उस वक़्त की हुकूमत पंजाब, उन पे सारा मलबा डाल दिया गया। ठीक है ना, और डलना भी चाहिए था उन्हीं पे। आखिर वो हर किसी को पता था कि ऐसे ही होना है। और कहा कि जनाब शहबाज शरीफ की हुकूमत रोक सकती थी धरना, उन्होंने नहीं रोका, अपनी ड्यूटी से इनहराफ किया, मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए, इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ठीक, मैं ये नहीं कह रहा कि कोई कमीशन ने ज़्यादती कर दी या वैसे। बयानात रिकॉर्ड हुए हैं, बाकायदा बयानात लगे हुए हैं। एहसन इकबाल साहब का बयान लगा हुआ है, शहबाज शरीफ साहब जिनकी अपनी हुकूमत थी पंजाब में उस वक़्त, उनका बयान भी लगा हुआ है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब का बयान भी लगा हुआ, और भी बड़े बड़े बयान लगे हुए हैं। ठीक हो गया ना। उस वक़्त के आईबी के हेड आफ्ताब सुल्तान साहब का बयान लगा हुआ है, मौजूदा आईबी के हेड का बयान लगा हुआ है, वगैरह वगैरह। ठीक हो गया। सब ने कहा जनाब फैज़ हमीद साहब मासूम हैं, वो तो मजलूम हैं, असल जुल्म किया ही शहबाज शरीफ ने है। ठीक है ना। तो बहरहाल वो उन्होंने कहा कि वो रोक सकते थे, वो नहीं रोका। अब मसलन मैं पहली बात तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब जनाब रोक सकते थे, वो नहीं। शहबाज शरीफ साहब ने रोका ही नहीं होगा, ये सबको पता है अच्छी तरह से। ठीक है ना। शहबाज शरीफ साहब क्यों रोकेंगे जब उनको पता हो कि वो नहीं चाहते कि ये जुलूस रुके, तब शहबाज शरीफ की जुर्रत ही नहीं है कि वो रोकते। शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ और नवाज शरीफ की बेटी लंदन से लाहौर एयरपोर्ट पहुंच गए। शहबाज शरीफ साहब जुलूस को वहीं मॉडल टाउन घुमाते रहे, वो मॉडल टाउन से लाहौर एयरपोर्ट नहीं पहुंचे, वो अडियाला जेल पहुंच गए। वो तब भी वो जुलूस वहीं पे मॉडल टाउन घूमता रहा। किसी को अगर बुरा लगे तो मैं एडवांस माजरत कर लेता हूँ। ठीक है ना। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि सुहेल वड़ाई साहब को इंटरव्यू में कि भाई मेरे भाई अगर यहाँ पर अड़ी ना करते, गुस्सा ना करते मेरे बड़े भाई, और वहाँ वो जब उनको निकाला गया था तो मुझे क्यों निकाला वाली रट ना लगाते, और वो जीटी रोड से ना जाते और अच्छे बच्चे बन के उनकी बात मान लेते और वो मोटरवे से चले जाते, तो फिर मैं तो वज़ीर आज़म बन सकता था। और मुझे तो कहा गया था कि आप वज़ीर आज़म बनो, बल्कि मैंने तो अपनी काबीना के नाम भी फाइनल कर लिए थे। ठीक हो गया ना। ये शहबाज शरीफ साहब ने कहा। ठीक है, लेकिन ये खच मारी है सारी मेरे बड़े भाई ने। ठीक, लेकिन अब इसका दूसरा पहलू भी देखें
کہ اگر بالفرض शहबाज शरीफ अड़ जाते तो उनकी जुर्रत थी बेचारे की कि वो उस जुलूस को रोक सकते थे। अभी इमरान खान ने जो इस जुलूस को रोकना चाहा था, ये जो तहरीक लब्बैक का जुलूस था, उन्हें बिल्कुल टिल का जोर लगा लिया, एड़ी चोटी का, उन पे तेजाब तक फेंके सड़कों पर और लाठी चार्ज की और गोलियां चली और बहुत कुछ हुआ। वो जुलूस रुका था? नहीं, क्योंकि वडे घर से उनका राब्ता था, वो नहीं रुका। यहाँ पर भी यही था कि जो बड़ा घर था वो नहीं चाह रहा था, असल में मसला ये था। ठीक हो गया ना। अब कमीशन ने कहा कि हमें ना तो किसी शख्सियत ने बताया, कमीशन ने कहा कि हमें ना तो किसी इदारे ने बताया कि फैज़ हमीद मुलव्वस था या फैज़ हमीद के दूसरे। फैज़ हमीद को बुलाया, वो आए ही नहीं है कमीशन में। आते रहे हैं सियासी भाई। उस वक़्त का वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी जब कमीशन में आया तो फिर उस वक़्त का आर्मी चीफ क्यों नहीं आया, उस वक़्त का डीजीसी क्यों नहीं आया, या उस वक़्त का डीजीआई क्यों नहीं आया? ये सारे आते ना उस वक़्त ना। ठीक हो गया ना। जो उस वक़्त थे वो सारे आते ना, क्यों नहीं आए? लेकिन अब मसला ये है कि सारे सियासी आए। अब यहाँ पर अभी आज ख्वाजा आसिफ साहब क्या फरमा रहे हैं आसमा शिराजी साहबा के प्रोग्राम में, ये ज़रा आप खुद सुन लीजिए। ये लीजिए। या जो हेड कर रहे थे उसको, वो तो अख्तर अली साहब थे, साबिक आईजी थे, ये अख्तर अली खान आई थिंक उनका नाम है पूरा। ये उन्होंने मुझे अपना बताया भी था। ये मेरा ख्याल है ये वही साहब थे जो जिनके मैं गया हूँ तो वो अकेले बैठे हुए थे। कुछ देर तो उन्होंने मेरे स्टार्ट ही नहीं किया, ऐसे गपशप ही हम करते रहे, खासी देर गपशप करते रहे। मैं भी थोड़ा सा मुझे महसूस हुआ कि मैंने गलती की है आके, कि ये कोई सब्सटेंटिव जो है इधर मामलात नहीं है। ये रिपोर्ट किस तरह कंप्लीट हो सकती है कि दो मेन किरदार जो है उस वक्त वो इसके सामने पेश नहीं हुए, फिर अव्वल और आखिर फिर पॉलिटिकल वर्कर ही पेश हुआ ना, मेरे जैसा पेश हो गया, या शायद अब्बासी साहब जैसा पेश हुआ, वो वज़ीर आज़म थे उस वक्त। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने समझे को बड़ी सीरियस एक्सरसाइज है और वो तो गपशप थी। और ये निगरान हुकूमत ने ये तो जनाब गपशप थी। ये कमीशन जब बना तो उस वक़्त निगरान हुकूमत थी। अब निगरान हुकूमत की दौड़ थी। उस वक़्त आपको पता है पंजाब में कौन थे वज़ीर आला, निगरान वज़ीर आला, वो आजकल वज़ीर दाखिला हैं। उस वक़्त फिर काकड़ साहब थे। आजकल ना एक दूसरे से आगे दौड़ने की दौड़ है, किसकी ज़्यादा अच्छी बूट पॉलिश कौन कर सकता है, ये दौड़ ये लग गई है। अब मुसीबत ये है कि डेमोक्रेसी दफन हो गई है, ये है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आप इतने महान थे तो एहसन इकबाल साहब आपका बयान लगा हुआ है, या शहबाज शरीफ साहब, या शाहिद खकान अब्बासी, चलो शाहिद खकान अब्बासी के बारे में तो अब ये कैसे हो, तो वैसे इनसे नाराज़ थे ना। उन्होंने तो एक टीवी प्रोग्राम में भी गालिबन के चंद हफ्ते पहले कहा था कि फैज़ हमीद साहब ने तो कोई गैर कानूनी काम किया ही नहीं है। ठीक हो गया ना। अच्छा, उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं है, आपको जेल में डाला उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, उन्होंने सारे कानूनी काम किए हैं। ठीक है। अच्छा, अब अगर मैं आपको बताता हूँ कि आप अगर इतने वो थे, आप तो अपने बयान खुल के देते ना, लेकिन नहीं भाई, उन्होंने कोई बयान खुल के नहीं देना। आजकल दौड़ी इस चीज़ की है कि बड़ा घर नाराज़ ना हो जाए। भाई हमें पता है कि अब ये एक और बात है कि सुप्रीम कोर्ट इसको रिजेक्ट करती है, दोबारा कमीशन का कहती है, या इसको एक्सेप्ट करती है, ये एक अलग स्टोरी होगी, ये एक अलग कहानी होगी। अभी तो ख्वाजा आसिफ साहब फरमा रहे हैं ना। अब बात ये है, कादी फ़ायद ईसा के ख़िलाफ़ एक क्यूरेटिव रिव्यू दायर किया गया था, और उस रिव्यू को दायर करने का फ़रोग़ नसीम साहब उस वक़्त के वज़ीर कानून, उन्होंने पुट्ठा मशवरा दिया, और इमरान खान की हुकूमत ने क्यूरेटिव रिव्यू, फिर आ गई 16 महीने की हुकूमत, वो उसी तरह से चलता रहा। बहुत सारे लोगों ने कहा कि भाई आप वो क्यूरेटिव रिव्यू तो कम से कम वापस ले लें, वो तो फेडरल गवर्नमेंट वापस ले सकती है। ये मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, शहबाज शरीफ हुकूमत ने वो क्यूरेटिव रिव्यू इस वक्त इस वजह से नहीं लिया कि चूँकि पहले जनरल बाजवा साहब थे। जनरल बाजवा साहब का कहा कि जब तक वो चले नहीं जाते, रिटायर नहीं हो जाते, तब तक हम क्यूरेटिव रिव्यू वापस नहीं लेंगे, कहीं ऐसा ना हो वो नाराज़ हो जाएं। ये मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ। जनरल बाजवा साहब चले गए, फिर लोगों ने कहा भाई अब तो वो चले गए हैं, फिर बाकायदा परमिशन ली गई बड़े घर से,
کہ جی ہم وہ کیوریٹو ریویو جو ہے نا واپس لے لیں، وہ بعد میں اس کے بعد یا پھٹا پڑا، پھر اس کے بعد وہ پھٹا ایسا پڑا کہ یہ وہ پوری صورتحال تبدیل ہو گئی کہ بھائی اب کہیں ایسا، وہ پھر کیوریٹو ریویو کا جب باری آئی واپس لینے کی تو خیر سے وہ اس وقت کے عمر عطا بندیال صاحب انہوں نے پھر رکھ لیا اپنے پاس۔ اب یہ پھٹا پڑ گیا کہ یار کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی ریویو میں آخر پر وہ قاضی فیض عیسیٰ کو اڑا دیں۔ یہ اس حد تک تابع دار ہیں، ٹھیک ہو گیا نا، یہ اس حد تک۔ وہ فیض حمید کا نام لیتے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ نے ایک جلسے میں فیض حمید کا نام لیا تھا، سارے کے سارے ناراض ہو گئے تھے ان سے۔ نواز شریف صاحب کو گلہ کیا تھا لوگوں نے، بھائی یہ مروائے گی، یہ آپ کو یہ دفن کروائے گی، یہ آپ کی سیاست دفن کروائے گی۔ یہاں پہ یہ صورتحال ہے۔ تو اب جب ان کا انٹرویو ہی نہیں لیا، ان کو بلایا ہی نہیں گیا، اب کہا اس وقت کے ڈی جی رینجر پنجاب انہوں نے پیسے تقسیم کیے تھے دھرنے والوں میں۔ ڈی جی رینجر ان کا نام تھا نوید اظہر حیات صاحب، ان کو بھی کلین چٹ مل گئی ہے۔ یہ ذرا دیکھیں تو صحیح کس طریقے سے پیسے تقسیم کر کے کس طریقے سے میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہیں وہ دھرنے والوں کے ساتھ۔ یہ نہیں، کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ کتنے پیسے ہیں؟ 1000 ہاں یہ دیکھیں ہمارے انہوں نے نا اوپر جو بیٹھے ہوئے نا انہوں نے خود کو عوام کو آپس میں لڑا کے کتنے کی بات ہے ہمارے یہ سارے انشاءاللہ سارے سنوائیں گے انشاءاللہ کو دیجیے گا۔ یہ وہ ہیں جو کہ ابھی ہمیں ایک تھانے سے ہمیں نکالے ہیں، کچھ تھوڑے اور بھی دوسرے والی۔ یہ معصوم لوگ تھے، یہ وہ مظلوم لوگ ہیں جو دھرنے والوں میں پیسے تقسیم کر رہے تھے۔ آج پتہ چلا کہ جی ہم نے تو منٹس بھی دیکھے، 22 نومبر 2017 جو میٹنگ ہوئی تھی، اس وقت کے پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی کے زیر نگرانی جو میٹنگ ہوئی تھی، اس میٹنگ کے منٹس بھی دیکھیں۔ شاہد خاقان عباسی نے ساری ذمہ داری لی ہے اپنے۔ تو پھر ایک بات ہے، یا تو نون لیگ کے اندر اتنے بڑے سوراخ ہیں، یا تو نون لیگ کے ایک دوسرے کے خود جو ہے نا ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، لیگ پولنگ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو کاٹ رہے ہیں، ٹھیک، یا پھر یہ جرت ہی کوئی نہیں نا، سمجھ آ گئی نا۔ یہ اس طریقے سے جو منٹس بھی دیکھے انہوں نے، جو بیانات دیے ہیں، آپ کو یاد ہے ایک مرتبہ نواز شریف صاحب کی پیشی تھی، احسن اقبال صاحب وزیر داخلہ تھے جب شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم بنے تھے، اس وقت احسن اقبال صاحب وزیر داخلہ تھے، ٹھیک۔ تو نواز شریف صاحب کی پیشی تھی، کسی کو اندر نہیں جانے دے رہے تھے، آگے رینجر والے کھڑے تھے، وزیر داخلہ صاحب آئے، رینجر والے سپاہی نے ان کو پیچھے بھگا دیا۔ بھائی سب نے پوچھا بھائی یار یہ تو رینجر ہوتی ہی وزیر داخلہ کے انڈر ہے۔ انہوں نے آ کے پوچھا بھائی آپ کو کس نے آرڈر دیا ہے؟ وزیر داخلہ کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کس نے آرڈر دیا۔ انہوں نے کہا جی آپ کو جانے کی اجازت نہیں ہے، یہ پاکستان ہے۔ وزیر داخلہ جس کے انڈر رینجر آتی ہے اب وہ گھنگلوں والی مٹی جھاڑنے کے مترادف کر کے نا کمیشن نے یہ بھی کہا ہے کہ بھائی بات یہ ہے کہ جو ایف سی ہے، جو رینجر ہے، ان کو واپس بھیجنا چاہیے، وہ سارا پیسہ پولیس پہ خرچ کرنا چاہیے، فوج کو سیاسی مداخلت نہیں کرنی چاہیے، نہیں تو ادارے پر اس طریقے سے تنقید ہوگی وغیرہ وغیرہ، ٹھیک۔ لیکن چونکہ یہ معلوم تھا کہ اب وہاں وہ بیٹھا ہے قاضی فیض عیسیٰ، عمر عطا بندیال تو ہے نہیں، کیونکہ عمر عطا بندیال ہوتا ہے تو نیچے کمیشن کی رپورٹ کو مینیج کرنا مسئلہ ہی نہیں ہوتا، پھر جو بھی کمیشن رپورٹ کرے یا کچھ بھی کرے اوپر۔ اب تو ایک رپورٹ آئی، رپورٹ ابھی سپریم کورٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوئی، جمع ہوئی ہے، اور رپورٹ ماشاءاللہ پورے میڈیا کو لیک کر دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پر وہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب سے پہلے لیک کر گئی ہے کہ جی پتہ چلے کہ رپورٹ میں کلین چٹ مل گیا ہے۔ منجا تے بھینیاں ہوندیاں نے، مقصد کہنے کا یہ ہے، بات یہ ہے کہ جو بھی بندہ ہو آئے اسٹیبلشمنٹ کے چلے جائیں آتے رہیں، پالیسی ان کی سیم ہوتی ہے۔ بھائی ہمارے بندے پہ ہاتھ نہیں ڈالنا۔ میں آج آپ کو ایک ایکسکلوسیو نیوز نہ دے دوں معلومات کی بنیاد پہ، جب یہ نئے آرمی چیف صاحب موجودہ آئے نا، حافظ صاحب، تو اس وقت کو مطالبہ آیا تھا نواز شریف صاحب کی طرف سے کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے خلاف کارروائی کی جائے، فلیٹلی ریفیوز کر دیا گیا۔ سوری، اب سمجھ آ گئی آپ کو، ٹھیک ہو گیا نا۔ مقصد کہنے کا یہ ہے
کہ جو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے وہ ساری سیم رہتی ہے. ہمیں یاد ہے ایک دفعہ ایک انٹرویو میں ہم خود وہاں گئے تھے جنرل مشرف کا انٹرویو کرنے کے لیے. انہوں نے کہا تھا کہ جو جنرل ضیاء نے جو پالیسی رکھی تھی نا افغانستان میں, ہم نے کوشچن کیا کہ ان کی اس وقت تو ڈیفرنٹ پالیسی تھی, آپ آئے تو آپ کی ڈیفرنٹ پالیسی تھی, تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا یہ حالات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر میں جنرل ضیاء کی جگہ پہ ہوتا تو میری وہی پالیسی ہوتی, اور جنرل ضیاء اگر میری جگہ پہ ہوتے تو ان کی وہی پالیسی ہوتی جو میری تھی, میری وہی پالیسی ہوتی جو ان کی تھی. ہمیں یاد ہے جنرل حمید گل, اس نے ناکوں چنے چبوائے احتجاج کرا کرا کے, ہر احتجاج میں فرنٹ پہ اب وہ خود بھی ہوتے اور بیگم کو بھی لے آتے, بچوں کو بھی لے آتے جنرل مشرف کے خلاف. جنرل مشرف نے کہا یار اس کو ٹائٹ کرو, باقیوں نے کہہ دیا کہ نہیں سر اس کو ٹائٹ نہیں کرنا, اگر اس کو ٹائٹ کریں گے تو یہ ایک روایت نکل آئے گی, یہ ایک ریت چل پڑے گی کہ پھر ہر بندہ آنے والا جرنیلوں کو ٹائٹ کرتا رہے گا. یہ ایسا نہیں کرتے. اب سمجھ آ گئی نا آپ کو نا؟ اب مسئلہ یہ ہے, بہت ساری چیزیں ایسے, میں بہت ساری چیزیں کھل کے بیان کروں گا انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں بھی. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن اور ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ٹیم کی جانب سے تمام احباب محترم زین نیوز کے تمام ویورز اور فاؤنڈیشن کے تمام ڈونرز کو السلام علیکم اور عید مبارک. ناظرین, الحمدللہ خداوند کریم کے فضل و کرم اور آپ احباب کے ہر ممکن تعاون سے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی کامیابی سے رواں دواں ہے. محترمہ صبا رشید ڈاٹر آف عبدالرشید کی جانب سے عطیہ کیا گیا ایک واٹر پروجیکٹ آج ایک مسجد میں مکمل کیا گیا, جس میں پمپ, اوور ہیڈ ٹینک اور وضو کے لیے میٹھے پانی کا بور بما واٹر ٹیپ نصب کر دیا گیا. اب ابھی بھی لاتعداد مساجد کے نمازی حضرات اور قرآن مجید حفظ کرنے والے بچے بچیوں کے ساتھ ساتھ ان علاقوں میں بسنے والے لوگ صاف پینے کے پانی کے مسائل کا شکار ہیں. انشاءاللہ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن پوری کوشش کر رہی ہے کہ آپ اہل خیر کے تعاون سے ان مساجد میں وضو کے لیے پانی کی کمی کا درینہ مسئلہ حل کیا جا سکے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان عطا فرمائے. صبا رشید کو سخصیت والی زندگی عطا فرما. یا اللہ جس نے یہ مقصد کے لیے ہمارا پانی کا انتظام کیا ہے, صبا رشید اس کو شفا کاملہ عطا فرما. یا اللہ غیر محبوب شان کو صدقہ امام حسن ثانی شان صدقہ بی بی سین فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ شان اسے شفا کاملہ عطا فرما. یا اللہ اس کے دل کے نیک مقاصد پورے عطا فرما. جس مقصد کے لیے اس نے یہ کام کیا, اللہ ان کے گھر میں, رزق میں, مال میں, جان میں, ایمان میں برکت عطا فرما. ہمارے علاقے میں پانی کا بہت مسئلہ تھا, وہ بھی آج حل ہو گیا ہے. صبا رشید والد عبدالرشید جس نے ہمارے لیے یہ سب کچھ پانی کا انتظام کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے جان میں, مال میں, رزق میں, کاروبار میں برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جو وہ اگر بیمار ہے تو انہیں شفا عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کے دکھ مصیبتیں تکلیفیں پریشانیاں دور فرمائے. اس کا ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم غریب لوگ ہیں, جو کچھ اس نے ہمارے لیے کیا ہم اس کے لیے شکریہ. اللہ تعالیٰ صبا رشید کو صحت دے, اللہ ظفر صاحب کو بون دے, اللہ ٹھیک رزق دے. مطلب ساری مسجدیں شیاں کونین اللہ اتو زیادہ دے. پانی والی ٹینکی ساری کونجائی اللہ انہوں کو ٹھیک دے. پانی والی ٹینکی لوا دیتی نے, وضو کرن دی جا کونجائی مثال موٹر لوا دیتی نے, اللہ انہوں کو بون دے, اللہ انہوں کو ٹھیک رزق دے. اللہ صبا رشید کو سونی صحت دے, اللہ ان دی آل اولاد کو نہ تھڑاوے, تو بیا زیادہ رزق ہوے. ساکو جڑا پانی دا اے بندوبست کر لیتے بہوڑے ظفر بھائی کو جیسا کوئی وسیل بڑھا دیتے, یہ جیسا کو یہ دریا دیتی ہے, ٹینکی دیتی ہے, جیسا کو یہ وسیل کر دیتے. صبا رشید اللہ کو بہو دے, اللہ کو رزق دے, اللہ کے بچوں کی حیاتی کرے.